अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस्लामिक हिस्ट्री में आप सभी को खुश आमदीद। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम पार्ट 2 में आप सभी का इस्तकबाल। नाजरीन, अगर आपने पहली किस्त नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इस वीडियो के बाद जरूर देखिएगा। नाजरीन, जब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अपनी बादशाहत का ऐलान किया तो इस जमीन पर मौजूद तमाम चरिंदो परिंद, इंसो जिन इताअत के लिए आपकी बारगाह में हाजिर हो गए। परिंदों ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को जुबान दान और मेहरे राज पाया तो दिल और जान से आप पर फिदा हो गए। परिंदों ने अपने घोंसले तर्क कर ली और पैगंबर खुदा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की सोहबत इख्तियार कर ली। चंद ही दिनों के अंदर सब परिंदे बनी आदम से ज्यादा फसी व बलीग जुबान में बातें करने लग गए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में चरिंद, परिंद और दूसरी तमाम मखलूकात हिकमत और दानाई की बातें करती थी। इल्म और हिकमत की इन बातों का मकसद ये था कि पैगंबर खुदा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को तालीम और हिदायत की तबलीग करने में कुछ मदद मिले। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार लगा हुआ था और मामूल के मुताबिक हाजिरीन दरबार अपनी अपनी बोलियां बोल रहे थे। इल्म और हिकमत और दानाई की नहरें जारी थी। उस रोज तमाम परिंदे अपनी सिफत और हुनर बयान कर रहे थे। आखिर में हुदहुद परिंदे की बारी आई तो उसने कहा, ऐ इल्म और हिकमत के बादशाह, मेरे अंदर एक खूबी है, मैं वही अर्ज करने की जसारत करता हूँ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, वो कौन सी अदना खूबी तेरी जात के अंदर मौजूद है? हुदहुद परिंदे ने अदब से अर्ज किया, वो खूबी ये है कि जब मैं बेपनाह बुलंदियों पर परवाज करता हूँ तो पानी अगर जमीन की गहराइयों में भी मौजूद है तो वो मुझे नजर आ जाता है। मैं ये भी जान लेता हूँ इस पानी की खासियत क्या है, ये पानी कितनी गहराई में है, इसका रंग क्या है और जमीन से निकल रहा है या पत्थर से। ऐ पैगंबर खुदा, आप मुझे अपने लश्कर जरार के साथ लेकर चले ताकि पानी की जरूरत पड़े तो मैं निशानदही कर सकूं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद की इस खासियत की बहुत तारीफ और तौसीफ फरमाई। आप अलैहिस्सलाम ने हुदहुद को ये इजाजत अदा फरमाई कि बेआबो बया सहराओं में सफर के दौरान हमारे हरावल दस्ते के साथ रहा कर ताकि पानी का खोज लगाता रहे। उधर बुरी आदत वाले कौवे ने जब सुना कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद को हरावल दस्ते में शरीक रहने का इजाजत अता फरमाया है, मारे हसद के कौवा सिया पड़ गया और अंगारों पर लौटने लगा। कौवे ने फौरन पैगंबर खुदा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने आकर कहा, इस हुदहुद परिंदे ने आपकी हुजूर गुस्ताखी की है और कतई झूठा दावा किया है, इसे इस झूठ और गलत बयानी की सजा दी जाए। इससे पूछा जाए, अगर तेरी नजर इतनी तेज है कि जमीन की गहराई में छुपे हुए पानी की खबर ला पाती है तो तुम्हें फिर इस खाक में छुपा हुआ वो फंदा क्यों नहीं दिखाई देता जो शिकारी तुझे फंसाने के लिए लगाता है? अगर तू ऐसा हुनर रखता है तो गिरफ्तार क्यों हो जाता? आसमान की बेपनाह बुलंदियों से वो जाल तुम्हें क्यों नहीं दिखता? कौवे की ये बात सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद से कहा, ऐ हुदहुद, कौवे ने जो बात कही वो तूने सुन ली, अब इसका जवाब तेरे जिम्मे है। अपने दावे की सदाकत का सबूत पेश करो वरना सजा के लिए तैयार हो जाओ। हुदहुद परिंदे ने बेखौफ होकर अर्ज किया, ऐ अल्लाह के नबी, नाराज मत हो और बदनीयत दुश्मन ने हसद से जल भुनकर मेरे खिलाफ जो बात की है उस पर ध्यान ना दे। और रहा सवाल कि मुझे वो मुट्ठी भर खाक में छुपा हुआ फंदा क्यों नजर नहीं आता तो इसके बारे में क्या अर्ज करूं? अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत की हिकमत और मर्जी मेरे अकल की रोशनी ना बुझाए तो मैं यकीनन परवाज के दौरान वो हकीर फंदा भी देख लूंगा। लेकिन जब फरमाने खुदाई और मेरा वक्त आ जाए तो निगाह की खूबी क्या करे? चांद सिया हो जाता है और सूरज में गहन लग जाता है। मेरी अक्लो बसारत में वो ताकत कहाँ कि फरमाने खुदाबंदी का मुकाबला कर सकूं। इसी तरह कौमों और अफराद पर अजाब इलाही उनके बदअमालियों के सबब नाजिल होता है तो उनकी अकल और बीनाई सलब कर ली जाती है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम समझ गए और हुदहुद की वजाहत को पसंद फरमाया। एक मर्तबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार पूरे जाहो जलाल के साथ मुनक्किद था। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद परिंदे को गैर हाजिर देखकर फरमाया, मैं हुदहुद को मौजूद नहीं पाता, क्या वो वाकई गैर हाजिर है? अगर उसकी गैर हाजिरी बेवजह है तो मैं उसे सख्त सजा दूंगा या उसे जिबह कर दूंगा। उसकी बख्शिश सिर्फ इसी सूरत में होगी कि वो अपनी गैर हाजिरी की कोई माकूल वजह बताए। अभी ज्यादा देर नहीं गुजरी कि हुदहुद हाजिर हो गया और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा, मैं एक खबर लाया हूँ जिसकी आपको इत्तला नहीं है। वो खबर यह है कि यमन के इलाके में
सबा की मलका रहती है और खुदा ने उसे सब कुछ दे रखा है। उसका तख्त सल्तनत अपनी फौजों के एतबार से अजीम शान है। मलका सबा और उसकी कौम आफताब परस्त है। शैतान ने उन्हें गुमराह कर दिया है और वो एक अल्लाह वहदहु ला शरीक की परस्तिश नहीं करते। सबा का दारुल खिलाफा कारिब था। उस इलाके के लोग चश्मों पर बंद बांध कर आब पाशी का इस्तेमाल करते थे। दारुल हुकूमत में सबसे बड़ा बंद सदे कारिब के नाम से मशहूर था, जिसके दोनों तरफ फलों और खुशबूदार फूलों के सरसब्ज जो शादाब बागात थे। अहले सबा की नाफरमानियां जब बढ़ गई तो उन पर अजाब आ गया। सदे कारिब टूट गया, बस्तियां उजड़ गई, बागात वीरान हो गए और अहले सबा मुंतशिर हो गए। कौम सबा तिजारत पेशा और मालदार थी। सबा वाले मुशरिक और बुत परस्त थे और सूरज को सबसे बड़ा देवता मानते थे। हुदूद ने अपनी गैर हाजिरी की वजह बयान की तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा, तेरे सच और झूठ का इम्तिहान अभी हो जाएगा। अगर तू सच्चा है तो मेरा एक खत ले जा और इसको सबा वालों तक पहुंचा दे और इंतजार कर कि वो इसके मुतालिक क्या गुफ्तगू करते हैं। हुदूद परिंदा जब खत लेकर पहुंचा तो मलका सबा आफताब परस्ती के लिए जा रही थी। हुदूद ने रास्ते ही में ये खत मलका सबा के सामने डाल दिया। मलका ने उठाकर खत पढ़ा और दरबारियों से कहा कि अभी मेरे पास एक मकतूब आया है जिसमें दर्ज है कि ये खत सुलेमान की जानिब से है और अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। तुम्हें हमसे सरकशी और सरबुलंदी का इजहार नहीं करना चाहिए। तुम मेरे पास अल्लाह की फरमाबरदार बनकर आ जाओ। मलका सबा ने खत की इबारत पढ़कर कहा, ऐ मेरे अराकीन सल्तनत, तुम जानते हो कि मैं उमूर सल्तनत में तुम्हारे मशवरे के बगैर फैसला नहीं करती, इसलिए अब तुम मशवरा दो कि मुझे क्या करना चाहिए। अराकीन हुकूमत ने अर्ज किया, जहाँ तक मरूब होने का ताल्लुक है तो उसकी कतन जरूरत नहीं, क्योंकि हम जबरदस्त ताकत और जंगी कुव्वत के मालिक हैं। रहा मशवरे का मामला तो आप जो चाहे फैसला करें, हम आपके फरमाबरदार हैं। मलका सबा ने कहा, जिस अजीब तरीके से सुलेमान का पैगाम हम तक पहुंचा है, इससे वाजह है कि वो हमें मुतवज्जह करना चाहते हैं। सुलेमान के मामले में सोच समझकर कदम उठाना चाहिए। मेरा इरादा है कि चंद कासिद रवाना कर दूं जो सुलेमान के लिए उम्दा और बेशकीमती तोहफे ले जाए। मलका सबा की कासिद तोहफे लेकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम अपने तोहफे वापस ले जाओ और अपनी मलका से कहो कि अगर उसने मेरे पैगाम को कबूल ना किया तो मैं अजीम शान लश्कर के साथ सबा वालों तक पहुंचूंगा और तुम इसकी मुदाफियत और मुकाबले से आजिज रहोगे। कासिद ने वापस आकर मलका सबा के सामने सूरत हाल बयान कर दी और हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अजमत और शौकत का जो मंजर देखा था उसे हरफ ब हरफ सुना दिया। कासिद ने बताया कि उनकी हुकूमत सिर्फ इंसानों पर ही नहीं बल्कि जिन्नात और हैवान भी उनके ताबे और फरमाबरदार हैं। मलका सबा ने यह तमाम अहवाल सुनकर तय कर लिया कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के सामने फरमाबरदार होकर हाजिर हो जाए। चुनांचे वो सफर पर रवाना हो गई। उधर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को मालूम हो गया कि मलका सबा हाजिर खिदमत हो रही है। आपने अपने दरबारियों को मुखातिब करके कहा, मैं चाहता हूँ कि मलका सबा के यहाँ पहुंचने से पहले उसका शाही तख्त इस दरबार में मौजूद हो। एक जिन जिसका नाम इफरीत था कहने लगा, मैं मलका सबा का तख्त दरबार बर्खास्त करने तक ला सकता हूँ। इफरीत जिन की बात सुनकर एक और जिन बोला, इससे पहले कि आपकी पलक झपके मैं मलका सबा का शाही तख्त आपकी खिदमत में पेश कर सकता हूँ। मेरे पास अल्लाह की तरफ से वो ताकत हासिल है जो और किसी को नसीब ना हुआ। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की पलक झपकी तो देखा कि दरबार में मलका सबा का तख्त मौजूद था। शाही दरबार में रखे हुए तख्त में हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तब्दीली करने का हुक्म सादिर फरमाया। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं देखना चाहता हूँ कि मलका सबा ये देखकर हकीकत की राह पाती है या नहीं। फिर जब मलका सबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुई तो उससे पूछा गया, तेरा तख्त ऐसा ही है? मलका सबा ने जवाब दिया, ऐसा मालूम होता है कि जैसे वही है। मलका सबा ने इसके साथ ही ये कहा कि मुझे आपकी बेनजीर और अजीमुशान कुव्वत का पहले से इल्म हो चुका है, इसीलिए मैं मुती और फरमाबरदार बनकर हाजिर हुई हूँ। अब तख्त का ये हैरान कुन मामला तो आपकी लासानी ताकत का मुजाहिरा है और ये हमारी इताअत के लिए ताजियाना है, इसीलिए हम आपसे फरमाबरदारी का इजहार करते हैं। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने जिन्नात और इंसान फनकारों की मदद से एक आलिशान महल तामीर करवाया था जो आपकीनों की चमक, रंगों की धमक, कतरों की रिफत और अजीबो गरीब दस्तकारी की वजह से वो बेमिसाल था।
اس میں داخل ہونے کے لیے صحن سے گزرنا پڑتا تھا۔ صحن کی جگہ ایک بڑا حوض کھدوا کر پانی سے لبریز کر دیا۔ حوض میں پانی کی طرح شفاف آبگینوں اور شیشوں کے ٹکڑوں سے ایسا نفیس فرش بنوایا گیا کہ دیکھنے والوں کی نگاہ دھوکہ کھا کر یقین کر لیتی تھی کہ صحن میں شفاف پانی بہ رہا ہے۔ ملکہ سبا قصر شاہی میں قیام کرنے کے لیے محل کے سامنے پہنچی تو اس نے دیکھا کہ شفاف پانی بہ رہا ہے۔ پانی میں اترنے کے لیے اس نے کپڑوں کو پنڈلی سے اوپر اٹھا لیا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ دیکھ کر فرمایا یہ پانی نہیں ہے بلکہ سارا محل اور اس کا خوبصورت صحن چمکتے ہوئے آبگینوں سے بنایا گیا۔ یہ منظر دیکھ کر ملکہ کی آنکھیں شرم سے جھک گئی اور اس کے لاشعور میں چھپی ہوئی بڑائی نے ندامت سے سر جھکا لیا۔ ملکہ نے نادم اور شرمسار ہو کر بارگاہ الہی میں اقرار کیا، میں سوائے اللہ کی پرستش کر کے میں نے اپنے نفس پر بہت بڑا ظلم کیا، مگر اب میں سلیمان کے ساتھ ہو کر صرف ایک خدا پر ایمان لاتی ہوں جو تمام کائنات کا پروردگار ہے۔ ناظرین، اللہ تبارک تعالیٰ نے ہدہد پرندے کے اندر ایسی خاصیت رکھی ہے کہ وہ زمین کے اندر کی چیزوں اور زمین کے اندر بہنے والے چشموں کو بھی دیکھ لیتا تھا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے سفر کے دوران ہدہد سے معلوم کرتے کہ پانی کی گہرائی کتنی ہے اور کس جگہ زمین کھودنے سے پانی کافی مقدار میں مل سکتا ہے۔ ہدہد کی نشاندہی کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام جنات کو زمین کھود کر پانی نکالنے کا حکم دیتے تھے۔ ناظرین، ایک روز حضرت سلیمان علیہ السلام نے بھوک کی شدت محسوس کرتے ہوئے ایک گھر کے دروازے پر دستک دی۔ گھر سے خاتون کی آواز آئی، کون ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے جواب دیا، میں وہ ہوں جس کی دعوت کرنا لازمی ہے۔ خاتون نے کہا کہ میں اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں کسی غیر محرم مرد کی دعوت نہیں کر سکتی، البتہ تم میرے باغ میں چلے جاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام ایک باغ میں چلے گئے اور ایک درخت کے نیچے سو گئے۔ ایک سانپ ان کے قریب آ کر پہرا دینے لگ گیا۔ خاتون کا شوہر جب باغ میں آیا تو یہ منظر دیکھ کر پریشان ہو گیا۔ اس نے بیوی سے دریافت کیا، یہ شخص کون ہے اور یہاں کیوں سو رہا ہے؟ بیوی نے کہا، یہ کوئی مسافر ہے، اس نے گھر پر دستک دی تھی۔ میں نے کہا کہ میرا شوہر گھر پر نہیں ہے، تم باغ میں چلے جاؤ۔ حضرت سلیمان علیہ السلام سو کر اٹھے تو سانپ وہاں سے چلا گیا۔ خاتون کا شوہر حضرت سلیمان علیہ السلام سے بہت متاثر ہوا۔ اس نے آپ علیہ السلام کی خوب خاطر مدارت کی اور اپنی بیٹی کا رشتہ دینے کی پیشکش کر دی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس شخص کی پیشکش کو قبول کر لیا اور 3 روز قیام کرنے کے بعد وہاں سے کئی اور روانہ ہو گئے۔ ایک دن حضرت سلیمان علیہ السلام دربار میں بیٹھے تھے، اتنے میں اچانک ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام آ گئے۔ انہوں نے سلام کیا۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا کیسے آنا ہوا؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا کچھ نہیں، بس ایسے ہی آیا ہوں۔ یہ کہہ کر حضرت اسرائیل علیہ السلام اٹھ کر چل دیے۔ دربار میں موجود ایک وزیر کافی گھبرایا ہوا دکھائی دے رہا تھا۔ اس نے پوچھا، اللہ کے نبی یہ کون تھا؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا یہ ملک الموت حضرت اسرائیل علیہ السلام تھے۔ وزیر نے کہا کہ جب وہ آئے تو انہوں نے مجھے غصے سے دیکھا اور جب وہ جا رہے تھے تو مزید غصے سے دیکھا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں اپنے بہن کے پاس جانا چاہتا ہوں۔ آپ علیہ السلام نے پوچھا کہاں ہیں آپ کی بہن؟ وزیر بولا فلاں جزیرے میں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا وہاں تو گھوڑا تیز رفتار سے جائے تو 6 رات اور 6 دن کا سفر لگتا ہے، آپ میرا تخت لے جاؤ، جلدی پہنچ جاؤ گے۔ وزیر چلا گیا لیکن واپس نہیں آیا۔ کچھ دن بعد حضرت اسرائیل علیہ السلام پھر تشریف لے آئے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس دن والی بات کا ذکر کیا تو حضرت اسرائیل علیہ السلام نے فرمایا میں اس وزیر کا انتظار فلاں جزیرے پر کر رہا تھا کیونکہ اس کی روح قبض کرنے کا حکم مجھے اس جزیرے پر دیا گیا تھا، لیکن جب میں نے دنیا پر نظر ڈالی تو وہ یہاں آپ کے پاس بیٹھا تھا۔ مجھے یہاں آنا پڑا کیونکہ راستہ 6 دن اور 6 رات کے سفر کا تھا، اس کے پاس تو چند ہی وقت تھا، لیکن جب یہاں سے جا کر میں جزیرے پر پہنچا تو آپ کے تخت پر وہی وزیر پہلے سے پہنچ گیا تھا اور میں نے وہیں اس کی روح قبض کر لی۔ ناظرین، قرآن مجید میں حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کا جو واقعہ بیان کیا گیا ہے اس کا حاصل یہ ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے حکم سے جنات ایک عظیم الشان عمارت بنانے میں مصروف تھے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو پیغام اجل آ گیا، مگر جنات کو آپ علیہ السلام کی موت کی خبر نہ ہوئی اور وہ اپنے کام میں مصروف رہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام قیام کی حالت میں کھڑے رہے اور یوں بیت المقدس کی تعمیر کا کام ہوتا رہا۔ بالآخر اللہ تعالیٰ کے حکم سے دیمک نے ان کی لاٹھی کو چاٹ لیا،
اس کا توازن خراب کر دیا، جس پر حضرت سلیمان علیہ السلام ٹیک لگائے کھڑے تھے۔ لاٹھی ٹوٹنے سے حضرت سلیمان علیہ السلام گر گئے۔ پھر جنات کو معلوم ہوا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا انتقال ہو چکا ہے۔ جنات کہنے لگے، افسوس کہ ہم معلوم نہ کر سکے، کاش ہم بھی علم غیب رکھتے تو اتنے عرصے تک اس محنت و مشقت میں نہ پڑے رہتے جس میں حضرت سلیمان علیہ السلام کے خوف میں مبتلا رہے۔ قرآن مجید کی سورہ سبا آیت 14 میں اس واقعے کو یوں بیان کیا گیا ہے، اور جب سلیمان کی موت کا فیصلہ کر دیا تو جناتوں کو اس صورت کی کسی نے اطلاع نہیں دی مگر دیمک نے، جو سلیمان کی لاٹھی چاٹ رہی تھی، اور جب سلیمان لاٹھی کے توازن خراب ہونے کی وجہ سے گر گئے تو جنات پر یہ ظاہر ہو گیا کہ وہ علم غیب نہیں رکھتے۔ اگر وہ غیب کا علم رکھتے ہوتے تو اس سخت مصیبت میں مبتلا نہ رہتے۔ ناظرین، اس زمانے میں یہ مشہور تھا کہ جنات غیب کا علم جانتے ہیں۔ چنانچہ جب حضرت سلیمان علیہ السلام کو اس کی خبر ہوئی تو انہوں نے شیاطین کے ان تمام نوشتوں کو حاصل کر کے اپنے تخت کے نیچے دفن کر دیا تاکہ جن و انس سمیت کسی کو بھی وہاں تک رسائی نہ ہو۔ آپ علیہ السلام نے یہ فرمان بھی جاری کر دیا کہ جو شخص شہر کرے گا یا جنوں کے متعلق علم غیب کا عقیدہ رکھے گا تو اس کی سزا گردن زنی ہوگی۔ پھر حضرت سلیمان علیہ السلام کے انتقال کے بعد شیاطین نے ان مدفون نوشتوں کو نکال لیا اور بنی اسرائیل میں یہ عقیدہ پیدا کر دیا کہ جادو کا یہ علم حضرت سلیمان علیہ السلام کا علم ہے اور وہ اسی قوت سے تمام دنیا پر حکومت کرتے تھے۔ اس طرح جادو پھر بنی اسرائیل میں رائج ہو گیا۔ ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے ہوا کو مسخر اور ان کے حکم کے تابع بنا دیا گیا۔ حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے تخت پر بیٹھ کر صبح کے وقت دمشق سے روانہ ہوتے اور استخر پہنچ کر قیل اللیام فرماتے۔ اسی طرح شام کو استخر سے روانہ ہوتے اور کابل میں رات گزارتے۔ ان دونوں شہر کے درمیان تیز رفتار مسافر کے لیے 1 ماہ کی مسافت تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی لشکر کی چھاونی 100 فرس میں تھی۔ ان میں سے 25 فرس جنات کے لیے، 25 فرس انسانوں کے لیے، 25 پرندوں کے لیے اور 25 دیگر جانوروں کے لیے مخصوص تھے۔ آپ علیہ السلام کے لیے لکڑی کے تخت پر 100 گھر تھے جن میں آپ کی باندیاں رہائش پذیر ہوتی تھی۔ ان میں سے 300 منکوہاں تھی اور 700 لونڈیاں تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام تیز ہوا کو حکم دیتے تو وہ آپ کو لے کر چل پڑتی تھی۔ ایک دن آپ علیہ السلام زمین و آسمان کے درمیان جا رہے تھے تو اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وہی فرمائی کہ میں نے آپ کی حکومت میں اضافہ کر دیا ہے۔ وہ اس طرح کی مخلوق میں سے جو بھی کہیں بات کرے گا ہوا اسے آپ کے پاس لے آئے گی اور آپ کو اس سے آگاہ کر دے گی۔ ایک مرتبہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کا گزر ایک وادی سے ہوا جو وادی نملہ کہلاتی تھی۔ نملہ کی یہ وادی اشکلان شہر کے قریب تھی۔ جب لشکر اس وادی کے قریب پہنچا تو ایک چیٹی نے کہا، اے چیٹیوں، اپنے اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کہیں تمہیں سلیمان اور اس کے لشکر والے بے خبری میں رون نہ ڈالے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ننھی چیٹی کی یہ بات سنی تو آپ علیہ السلام مسکرا دیے۔ یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو دیا گیا ایک معجزہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں سے جو بھی مخلوق کوئی بھی بات کرتی تو ہوا اس بات کو حضرت سلیمان علیہ السلام کے کانوں تک پہنچا دیتی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے چیٹی کی بات کو 3 میل کی مسافت سے سن لیا تھا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ چیٹی کو میرے پاس لاؤ۔ چنانچہ چیٹی کو حاضر کیا گیا۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے چیٹی، کیا تجھے معلوم نہیں تھا کہ میرا لشکر کسی پر ظلم و ستم نہیں کرتا؟ چیٹی بولی، بے شک میرا عقیدہ یہی ہے کہ آپ کا لشکر ظلم و ستم نہیں کرتا، لیکن چونکہ میں ان سب کی سردار ہوں اسی لیے میرا فرض تھا کہ میں انہیں ہر نصیب و فراز سے آگاہ کر دوں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام فرمانے لگے، تیری اس بات سے میرے نزدیک تیری قدر و منزلت بڑھ گئی ہے، لہٰذا میرا جی چاہتا ہے تو مجھے کوئی نصیحت سنائے۔ چیٹی عرض کرنے لگی، کیا آپ کو معلوم ہے آپ کے والد ماجد کا نام داؤد کیوں رکھا گیا تھا؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، مجھے نہیں معلوم۔ چیٹی کہنے لگی، آپ کے والد ماجد کا نام داؤد اسی لیے تھا کہ انہوں نے زخمی دلوں کا علاج کیا۔ پھر چیٹی نے سوال کیا کہ اے حضرت سلیمان، کیا آپ کو یہ بھی معلوم ہے کہ آپ کا نام سلیمان کیوں ہے؟ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، مجھے معلوم نہیں۔ چیٹی بولی، اسی لیے کہ آپ سلیم الصدر قلب ہیں۔ گویا سلیمان علیہ السلام انہی الفاظوں کا مخفف ہیں۔ ناظرین، تفسیر روح البیان میں علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ علیہ نے کشف الاسرار کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے
चींटी से पूछा कि तेरी सल्तनत का हुदूद, हरबा और तुम्हारे लश्कर की तादाद कितनी है। चींटी ने अर्ज की कि लश्कर की निगरानी के लिए मैं 4000 कोतवाल रखती हूँ और उनमें से हर एक कोतवाल के मातहत 40,000 नकीब हैं। हर एक नकीब के मातहत 40,000 चींटियां रहती है। फिर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चींटी से फरमाया कि तू अपने लश्कर से बाहर क्यों नहीं जाती। चींटी ने अर्ज की कि ऐ प्यारे नबी, मुझे रूह ज़मीन का इख्तियार दिया गया, लेकिन मैंने ठुकरा दिया सिर्फ इसीलिए कि मुझे अपने लश्कर को छोड़कर कहीं जाना गवारा नहीं, बल्कि मैंने अर्ज की कि ऐ परवरदिगार आलम, हमें जेरे जमीन रखना ताकि तेरे सिवा कोई हमें ना जाने और हम भी तेरे सिवा किसी को ना जाने। इसके बाद चींटी ने हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम से कहा कि आप भी मुझे बताएं कि आपको अल्लाह तबारक ताला ने सबसे बड़ी नेमत कौन सी अता फरमाई। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हवा को मेरे ताबे कर दिया है। मैं सुबह को मशरिक में होता हूँ और शाम को मगरिब में। चींटी ने कहा, यह तो कोई बड़ा कमाल ना हुआ, बल्कि इसमें तो ये इशारा है कि आपकी बादशाही गोया हवा पर सहारा कर रही है। चींटी की ये बात सुनकर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ मांगी, ऐ मेरे परवरदिगार, मुझे इस बात की तौफीक दे कि मैं तेरी नेमतों का शुक्र अदा करूं जो तूने मुझ पर फरमाई हैं, और बेशक तमाम जहान का बादशाह तो तू ही है। नाज़रीन, अगर आपने पहली किस्त नहीं देखी तो यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। अब हम मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई दास्तान के साथ। अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, कमेंट करें, अपने दोस्तों और फैमिली के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर करें। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज।